पाकिस्तान में आपने कायदे आजम पर पाबंदी लगा रखी है। असद साहब को गाजी मिल्लत ने खुद बताई, धांधली से उनको हराया गया, पाकिस्तान की जेल से लिखा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। और भी मैं बहुत सी बातें आपको बता सकता हूँ कि मुजफ्फराबाद में आपके खिलाफ क्या क्या साजिशें होती हैं। चीफ सेक्रेटरी के अलावा भी कुछ लोग हैं जो कश्मीर की तहरीक आज़ादी के नाम पर आपके साथ वारदातें करते हैं। बड़ा दर्द है मुझे। ये जो किताब पर पाबंदी है ना पाकिस्तान में, मुझे ऐसा लगता है कि आपने पाकिस्तान में आपने कायदे आजम पर पाबंदी लगा रखी है, क्योंकि मकबूल भट्ट साहब ने जो भी बातें की अपने खतूत में जो इस किताब में लिखी हुई हैं वो कायदे आजम के नजरियात के ऐन मुताबिक है। तो ज़हूर भट्ट साहब जब मुझे ये किताब देने आए तो उन्होंने मुझे बताया कि इस किताब में एक खत है अजरा मीर का, आप वो खत पढ़ें। वो बच्ची थी उस वक्त छोटी सी, और खत पता है मकबूल भट्ट साहब ने कहां से लिखा है? इंडिया की जेल से नहीं लिखा, पाकिस्तान की जेल से लिखा है। और उसने लिखा कि देखिए अंकल, कितनी जुल्म की बात है कि एक तो आपने कश्मीर के लिए कुर्बानी दी और ऊपर से ये पाकिस्तान की हुकूमत आपको इंडियन एजेंट कहती है, आपको इंडिया का जासूस कहती है। तो हम इस पे बड़े परेशान हैं, बड़े दुखी हैं। एक छोटी कश्मीरी बच्ची जो है वो जेल में मकबूल भट्ट साहब के साथ अफसोस कर रही है कि अंकल आप हमारे हीरो हैं। वो कह रहे हैं बेटा ये जो है ना, जो हमें जासूस कह रहे हैं, ये पाकिस्तान का हुक्मरान टोला है। आम पाकिस्तानी जो है वो हमें जासूस नहीं समझते, वो हमारे भाई हैं, वो हमसे प्यार करते हैं, हम उनसे प्यार करते हैं। दरअसल ये गद्दार हुक्मरान टोला खुद जासूसों से भी बदतर किरदार का मालिक था, इसलिए इसने तमाम मुहब वतन और अवाम दोस्त लोगों को गैर मुल्की एजेंट या जासूस करार दे दिया। जिस हुक्मरान टोले ने अपने अवाम के साथ दुश्मनी की और उसके मुसलमान लीडरों को जासूस कहता रहा, उसने अगर हम कश्मीरियों पर जासूसी का इल्जाम लगाया तो इससे खफा होने की जरूरत नहीं। भट्ट साहब ने भी मोहतरमा फातिमा जना का साथ दिया, क्योंकि वो कैश खुर्शीद साहब से बड़ी कुर्बत थी। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि बंगालियों की भी अक्सरियत फातिमा जना के साथ थी, बलोच और पख्तून भी फातिमा जना के साथ थे, और कश्मीरियों का लीडर कैश खुर्शीद तो खुद मोहतरमा फातिमा जना की इलेक्शन मुहिम का इंचार्ज था और उनका चीफ पोलिंग एजेंट था। फातिमा जना के साथ धांधली की गई, धांधली से उनको हराया गया। उससे न सिर्फ बंगाली मायूस हुए, मकबूल भट्ट साहब भी मायूस हो गए और उन्होंने लिबरेशन लीग छोड़ दी। मकबूल भट्ट साहब को इंडियन गवर्नमेंट ने पाकिस्तानी एजेंट करार दिया। उसके बाद उन्होंने वहां पे जेल तोड़ी। तो इंतहाई सर्द मौसम में वो बर्फ के पहाड़ अबूर करके जब पाकिस्तान LOC पे पहुंचे तो उन्होंने वहां पे अपने आप को वहां पे पाकिस्तानी फौज के हवाले कर दिया। जब जनरल अयूब खान को पता चला तो एक फाइल है उनके बारे में, एक्सेस टू इंफॉर्मेशन का जो कानून है उसके तहत वो फाइल मिल जाए, लेकिन वो मिलती नहीं है। लेकिन उस फाइल में अगर वो कभी फाइल सामने आ गई तो आपको पता चलेगा कि जनरल अयूब खान के जो लोग थे वजारत दाखिला में, उन्होंने कहा ये तो वही आदमी है जो ये फातिमा जना की कंपेन में भी एक्टिव रहा, फिर ये इंडिया चला गया, तो ये तो बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट होगा, इसको मुजफ्फराबाद किले में रखो। तो उनको मुजफ्फराबाद किले में रखा गया। तो रिलीज हो गए तो फिर वो जिक्र हुआ यहाँ पे गंगा हाईजैकिंग केस का। जो फिजाई रास्ता है वो ईस्ट पाकिस्तान से काट दिया जाए, इसलिए इंडिया ने जहाज अगवा करवाया। हालांकि अमानुल्लाह खान साहब ने भी जोधे मुसलसल में अपनी किताब में लिखा है, और भी बहुत से लोग जो है वो ये कहते हैं कि ये जो इंडिया का जहाज अगवा करने की जो प्लान था, इसका मकसद मसला कश्मीर को आलमी सतह पे हाईलाइट करना था। तो जनवरी 1971 में टॉय गन से जहाज अगवा किया गया। कोई ना असली हैंड ग्रेनेड था, ना ही असली पिस्तौल थी। यहाँ पे सिर्फ एक जहाज अगवा करने का मंसूबा नहीं बनाया था भट्ट साहब ने और अमानुल्लाह खान साहब ने और बाकी लोगों ने। ये क्या कर रहे थे कि गिलगित बल्तिस्तान के आईनी हकूक की जंग भी इन्होंने शुरू की हुई थी उसी जमाने में। बहुत कम लोग जानते हैं कि मकबूल भट्ट साहब जो हैं ये गिलगित में गिरफ्तार हुए, क्योंकि ये वहां पे इन्होंने तकरीर की थी कि गिलगित बल्तिस्तान वालों को वोट का हक दिया जाए, इनको आईनी हकूक दिया जाए। तो मकबूल भट्ट साहब को गिलगित में भी गिरफ्तार किया गया। वहां पे इनके साथ अमानुल्लाह खान साहब भी गिरफ्तार हुए थे और कैश खुर्शीद साहब भी गिरफ्तार हुए थे। जब वो जहाज अगवा करके लाहौर लेके आए तो एक और बहुत बड़े रहनुमा थे आजाद कश्मीर के, तो उन्होंने पैगाम भेजा कि आप अगर ये बयान दे दें कि ये जहाज जो है ये मैंने अगवा करवाया और आप अल मुजाहिद फोर्स जो है उसके आप गुरीले हैं, तो हम आपको 20-20 लाख रुपया देंगे। मकबूल भट्ट साहब ने कहा कि नहीं, हम अपनी जद्दोजहद का सौदा नहीं करेंगे, और उन्होंने इनकार कर दिया। और उसके बाद फिर एक लंबी कहानी है कि वो जहाज जो है वो नजर आतिश हो गया, और उसके बाद ये सारे गिरफ्तार हो गए।
اور اس گرفتاری کے بعد ان پہ الزام کیا لگایا گیا کہ آپ انڈین ایجنٹ ہیں. تو جج صاحب جو ہے انہوں نے مقبول بٹ صاحب کو پوچھا کہ تم انڈیا کی جیل توڑ کے کیسے نکلے؟ تو انہوں نے وہ پوری سٹوری بتائی کہ ایسے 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 یہ ہوا، میں نے سرنگ کھودی، میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا. تو انہوں نے کہا تم جھوٹ بولتے ہو. جج صاحب کہہ رہے ہیں تم جھوٹ بولتے ہو. تو بٹ صاحب نے تھوڑا تلخ طریقے سے ان کو جواب دیا کہ آپ میرے پہ جھوٹا الزام نہیں لگا سکتے. میں آپ کو، جج نے کہا کہ تم نے اتنی اونچی دیوار کیسے پھاندی؟ انہوں نے کہا میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ہمیں سری نگر کی جیل میں ہمیں انگیٹھی دی جاتی ہے جس میں کوئلے جلائے جاتے ہیں. انگیٹھی کے اندر 2 سلاخیں تھیں. میں نے ان 2 سلاخوں کو ٹیڑھا کیا، ان کو اپنی چادر کے ساتھ باندھا، اور جو سرنگ تھی اس میں سے نکل کے میں نے اس کو جو چادر کے ساتھ بندھی ٹیڑھی سلاخ تھی اس کو میں نے دیوار کے اوپر پھینکا، وہ اس میں پھنس گئی اور میں چڑھ گیا اور میرے ساتھی بھی، اور ہم اس طرح فرار ہو گئے. اب عابد حسن منٹو صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ بٹ صاحب نے مجھ سے مشورہ ہی نہیں کیا، اور جج نے کہا تم اگر جھوٹ نہیں بول رہے تو تم یہ عملی مظاہرہ کر کے دکھا سکتے ہو کہ آپ جیل جائیں اور یہ مقبول بٹ جو ہے یہ اسی طریقے سے سلاخ ٹیڑھی کرے، اس کو چادر میں پھنسائے اور دیوار عبور کر کے دکھائے، پھر ہم مانیں گے. تو بٹ صاحب نے جناب ان کو وہ کام کر کے دکھا دیا، اور جب انہوں نے وہ کام کر کے دکھا دیا دوبارہ عملی مظاہرہ کرنا پڑا. شہید کشمیر مقبول بٹ کو ایک پاکستان کی عدالت کے سامنے اپنے فرار کی، انڈین جیل سے فرار کی کہانی سچی ثابت کرنے کے لیے جیل کی دیوار دوبارہ پھاندنے کا عملی مظاہرہ کرنا پڑا. بٹ صاحب جب رہا ہو گئے 1976 میں، تو میرپور میں ان کو ذوالفقار علی بھٹو اس وقت وزیر اعظم تھے، تو بھٹو صاحب نے ان کو میرپور میں بلایا، اور وہاں پہ انہوں نے کہا کہ اگر آپ پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لیں تو میں آپ کو آزاد کشمیر کا وزیر اعظم بناؤں گا. اچھا یہ وہ موقع تھا جہاں پہ کے ایس خورشید صاحب نے کمزوری دکھائی. انہوں نے اپنی لبریشن لیگ کو ضم کر دیا پیپلز پارٹی میں 1976 اور اس کا وہ اعتراف بھی کرتے تھے. بٹ صاحب نے اس کو جواب دیا بھٹو صاحب کو کہ میری زندگی کا مشن کشمیر کی آزادی ہے، میری زندگی کا مشن آزاد کشمیر کا وزیر اعظم یا صدر بننا نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں کہ آج کے دور میں کوئی بندہ آپ کو ایسا ملے گا؟ یہاں پہ تو چھوٹی چھوٹے عہدے لینے کے لیے، سیاسی جماعتوں کی صدارت کے لیے، کچھ ریاستی اداروں کی سربراہی کے لیے لوگ جو ہے وہ اپنا ضمیر اور اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں، سیاسی وفاداری تبدیل کر لیتے ہیں. پاکستان کا وزیر اعظم جو ہے وہ مقبول بٹ شہید کو کہہ رہا ہے کہ تم میری پارٹی میں آ جاؤ، صرف یہ کہہ رہا ہے میری پارٹی میں آ جاؤ، میں تمہیں آزاد کشمیر کا وزیر اعظم بناؤں گا. انہوں نے کہا جی بہت بہت شکریہ، اور شکریہ ادا کر کے وہ مقبول بٹ صاحب واپس چلے گئے، موت کے منہ میں واپس چلے گئے. مقبوضہ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، سینئر صحافی حامد میر صاحب تذکرہ کر رہے تھے ایک تو فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے، فریڈم آف سپیچ کے حوالے سے، میڈیا کی آزادی کے حوالے سے، اور ایک خط کے حوالے سے تذکرہ کیا جو کہ پاکستان کی جیل سے لکھا گیا. بہرحال وہ جو ساری ویڈیو تھی وہ آپ نے دیکھی. میں تھوڑی بات کر لیتا ہوں. آج پنجاب اسمبلی کے اندر جو ہنگامہ خیز دوسرا اجلاس ہوا، جب مریم نواز صاحبہ وہاں پر انٹر ہوئی تو چاروں اطراف سے پرزور قسم کے نعرے لگائے گئے. ناظرین اکرام، اس کے علاوہ اگر بات کی جائے پنجاب اسمبلی کے سپیکر کی، تو آج پنجاب اسمبلی کا سپیکر مسلم لیگ نون سے منتخب ہو چکا ہے. ملک احمد صاحب جو ہے پنجاب اسمبلی کے نئے سپیکر منتخب ہو چکے ہیں. ناظرین اکرام، موجودہ سیاسی صورتحال کی اگر بات کریں اور عمران خان کی بات نہ کریں تو یہ ہو نہیں سکتا. عمران خان کو صدی کا سب سے بڑا لیڈر قرار دیا جا رہا ہے. کل جاوید چودھری نے اپنے ویڈیو پیغام کے اندر یہ کہا کہ عمران خان اس صدی کا سب سے بڑا لیڈر ہے. دوسری جانب آپ نے سنا حامد میر نے کہا کہ اس وقت پاکستان کے اندر اس کتاب پر پابندی کا مطلب ہے کہ قائد اعظم پر پابندی لگا دی گئی ہے. ناظرین اکرام، عمران خان کی محبت میں لوگ کیا کیا کر گئے، کیا کیا کچھ نہیں کیا، یہ آپ بخوبی جانتے ہیں. لیکن اس وقت پاکستان کا مقبول لیڈر پابند سلاسل ہے، اور وہ راہ دیکھ رہے اپنی قوم کی. کس حوالے سے دیکھ رہے؟ اس حوالے سے دیکھ رہے کہ میری قوم کب جاگے گی، کب ان سے اپنا حساب لے گی. یہ جو لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کی عوام کا مینڈیٹ تک تسلیم نہیں کیا، اور ان کے مینڈیٹ پر دن دیہڑے ڈاکہ ڈال کر اپنی حکومت بنانے کی کوشش کی مسلم لیگ نون کی جانب سے. ناظرین اکرام، بہرحال یہ جو ساری ویڈیو تھی آپ نے دیکھی. میں نے تھوڑی سیاست کے متعلق جو دلچسپ اور اہم معلومات تھی وہ بھی آپ کے سامنے رکھی. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں گے. ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.